गॉड से कि आपका मुल्क नहीं है, सारे पाकिस्तानियों का मुल्क है जो पाकिस्तान के लिए काम करना चाहते हैं। मिनिस्ट्रीज थिंक दे आर बियॉन्ड एनी क्वेश्चन। उन्होंने पूरे पाकिस्तान के साथ जो किया है वो जरूर जवाबदेह बनेंगे। हम इंशाअल्लाह, अल्लाह हमें जरूर फतह देगा। अल्लाह अल हक है। बिजली का मीटर मेरे नाम नहीं और मैंने बिजली चोरी कर ली है। किस्मती से जो इस्लाम के नाम पे मुल्क बना उसी में खवातीन को तहफ़्फ़ुज़ नहीं है, बच्चों को तहफ़्फ़ुज़ नहीं है। हम अपने ही मुल्क में एक रेफ्यूजी की जिंदगी गुजारी। मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं, कभी हम इस सूबे जा रहे, कभी उस सूबे जा रहे। और उन्होंने कहा 2 main functions of this assembly would be responsible task of framing the constitution of Pakistan. First duty of the government would be to maintain law and order. लेकिन law and order तो कहीं भी नहीं है। First duty of government is to maintain law and order so that life, property and religious beliefs of subjects are fully protected by the state for the state. But this thing we cannot see in today's era of Pakistan. जैसे कि आप जानते हैं कि पिछले साल से पीटीआई से जो भी रिलेटेड और मुंसलिक लोग हैं उनको किस तरह तंग किया गया, बस इसी वजह से कि वो इमरान खान का साथ देते हैं और पीटीआई के साथ मुंसलिक हैं, पाकिस्तान के लिए सोच रहे हैं। सर, मैं पाकिस्तान में नहीं, मैं सऊदी में पली भरी। मैंने 12 साल वहाँ पढ़ा, यूसीएल बार्टलेट से पढ़ी, जहाँ से गांधी साहब भी पढ़े हैं। और एक जोश और जज्बे से अपने पाकिस्तान में आई कि मेरी तालीम का मेरे मुल्क को फ़ायदा होना चाहिए। लेकिन मैं 2013 पे मैंने पहला इलेक्शन लड़ा। मुझे हर पार्टी ने उस वक़्त भी ऑफ़र की कि मोहतरमा आप हमारी तरफ से वज़ीर बने, आप हमारे नून ने, पीपल पार्टी, कुछ वालिद साहब ने काम किए थे और मेरा एजुकेशनल बैकग्राउंड भी देख के। लेकिन मैंने कहा मेरा ज़मीर गवारा नहीं करता, मेरी तालीम मेरे मुल्क में काम आनी चाहिए और अल्लाह ने हर कुछ दिया है, तो मैंने तो इससे खिदमत खलक करनी है, अपना घर नहीं बनाना। तो मैंने जिद्दोजहद की, खान साहब के लिए, पाकिस्तान के लिए की, तो इसीलिए खान साहब का साथ दिया। पाकिस्तान का सोचा इसलिए खान साहब का साथ दिया क्योंकि वही एक सच्चा इंसान था। बाकी सारों की हिस्ट्री देखी थी, 3-3 बार मिनिस्टर बने हुए, प्राइम मिनिस्टर बने, लेकिन कुछ नहीं किया, बस पैनामा में हमारा ही नाम खराब किया, पाकिस्तान को जिल्लत दी। और अभी जब पाकिस्तान की पूरी दुनिया में जब नंबर 1 पे आ गए करप्ट पॉलिटिशियंस में, नवाज शरीफ साहब का नाम है और चौथे पे आपको पता है आसिफ अली जरदारी साहब का नाम है। तो मैंने कहा कि मैं कैसे साथ दूं, मैंने पाकिस्तान का साथ देने। सर, बात ये है कि हम खवातीन पे इतना जुल्म किया गया, 1 साल से ज्यादा हो गया, मई से, पिछले साल से कह रही हूँ। और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था, रूपोश होने से पहले उनके जो आखिरी कलामात थे वो ये थे कि खवातीन का ख्याल रखना, खवातीन का ख्याल रखना, खवातीन का ख्याल रखना। उन्होंने 3 बार इस बात पे जोर दिया था। लेकिन बदकिस्मती से जो इस्लाम के नाम पे मुल्क बना उसी में खवातीन को तहफ़्फ़ुज़ नहीं है, बच्चों को तहफ़्फ़ुज़ नहीं है। हम अपने ही मुल्क में एक रेफ्यूजी की जिंदगी गुजारी। मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं, कभी हम इस सूबे जा रहे, कभी उस सूबे जा रहे। मेरे वालिद साहब अपने काम के सिलसिले में अप्रैल 2023 वो गए हुए थे, 1 साल से ज्यादा, मई पिछले साल से नहीं, अप्रैल 2023 से वो सऊदी अरब गए हुए थे। लेकिन फिर भी उनका ईसीएल में नाम, मेरा नाम ईसीएल में जी बोगस एफआईआर्स। बिजली का मीटर मेरे नाम नहीं और मैंने बिजली चोरी कर ली है। और दूसरा कि 10 मई को वहां जज ने अल्हम्दुलिल्लाह हमें सही वर्डिक्ट दिया और उन्होंने कहा कि वहां बीबी साहिबा तो थी नहीं, गायबी तौर पे उन्होंने वट्टा मार दिया क्या। तो इस तरह के बचकाना एफआईआर्स बना के खवातीन पे, बच्चों पे जुल्म किया गया। डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा इतनी अच्छी ऑनरेबल इंसान, उन्होंने क्या किया है, इतनी बीमार इंसान, यहाँ इनके प्लेटलेट्स कम भी ना हो, बस फर्जी तौर पे हल्का सा ऊपर नीचे हो अपनी करप्शन पे ही, तो ये इंग्लैंड चले जाते हैं। और जो असल में बीमार है
اس پہ کتنا ظلم کیا گیا. اس کے علاوہ بشرا بی بی صاحبہ فرسٹ لیڈی فارمر پرائم منسٹر کی جو وائف ہے, ان پہ ظلم کیا گیا. اسلام کو خراب کرے, اسلام کے نام پہ یہ ملک بنا ہے اور اسلام کو یہ فالو نہیں کر رہے تو پھر اللہ کے عذاب سے ڈرے, کیونکہ اللہ کا عذاب ضرور آتا ہے. اور یہ جب ہم فیب میں بنے اس کے بعد اس عوام کے چلتے چلتے جو نیکسٹ بگ ایشو آیا وہ یہ آیا کہ فارمرز کا آپ نے خیال ہی نہیں رکھا. جب آپ کے پاکستان ایگریکلچر پہ چلتی ہے آپ نے کسانوں کو مار ڈالا. مارنا ہی تھا نا, فارمز 47 سے جو آئے تھے. پہلے آپ نے 8 فروری سے پہلے آپ نے سارے عوام کا مینڈیٹ جو 2/3 سے خان صاحب جیتے ان کا آپ نے چھینا مینڈیٹ, تو پھر آپ کے وزیر بھی نہیں آئیں گے. اللہ کے ناموں پہ بیٹھ کے حلف اٹھایا, جھوٹا حلف اٹھایا تھا تو وہ توفیق بھی نہیں رکھتے. مجھے پلدت کی میں نے کانفرنس اٹینڈ کی, مجھے پتا چلا کہ پچھلے 10 سالوں سے جو بجٹ کے لیے وہ ریکمنڈیشنز دیتے ہیں وہ کبھی ریکمنڈیشنز فالو نہیں کی گئی, کیونکہ منسٹریز تھنک دے آر بیونڈ اینی کوسچن. ریکمنڈیشنز اگر آپ فالو نہ کریں تو رول 201 کے حساب سے آپ جواب دیں کہ آپ نے پلڈٹ کی ریکمنڈیشنز کیوں نہیں لی. لیکن منسٹریز کام کرنے کے لیے سیریس ہی نہیں ہے تو وہ دیتی نہیں ہے, اپنا ریویو بھی نہیں دیتی کہ ہم نے کیوں آپ کی ریکمنڈیشنز نہیں لی. ہر جگہ بجٹ 3 ماہ کا ہوتا ہے, کہیں 45 دن کا ہوتا ہے. 3 ماہ کا کینیڈا ہے, لیکن آپ اپنے انڈیا دیکھ لیں وہاں 45 دن کا ہے. لیکن یہاں ہمارے پاکستان میں دیکھ لیں کتنے افسوس کی بات ہے. اور ہم جب 2 ہفتے کی چھٹی لے کے 2 ہفتے میں آتے ہیں اس میں بھی ہمارے منسٹرز نہیں ہوتے. رانا تنویر صاحب کیوں نہیں آ رہے؟ کیونکہ انہوں نے پورے پاکستان کے ساتھ جو کیا ہے وہ ضرور جواب دہ بنیں گے. یہ جو ان کو پتا نہیں تھا, ان کے فائنینشیل اینالسٹ نہیں ہے, انہیں پتا نہیں تھا کہ ہماری بمپر کراپ ہونی ہے. انہیں پتا نہیں تھا کہ 3rd کلاس یوکرین کی جو کراپ لی ہے وہ کوئی جانور بھی نہیں کھا سکتا. یہ آپ میں انسان نہیں سمجھتے. What do you think we are? Do you want to become developed or do you want to go underdeveloped? For God's sake, کہ آپ کا ملک نہیں ہے, سارے پاکستانیوں کا ملک ہے جو پاکستان کے لیے کام کرنا چاہتے ہیں. اور ہم انشاءاللہ اللہ ہمیں ضرور فتح دے گا, کیونکہ اللہ حق, اللہ الحق ہے, اللہ حق سچ کا ساتھ دیتا ہے. آپ جانتے ہیں کہ عمران خان کو کس طرح انہوں نے بوگس کیسز میں کیا. سائفر کیس میں شکر ہے اللہ نے ہمیں فتح دی, آگے بھی انشاءاللہ دیں گے. یہ جو آگے جو کیسز ہیں آپ جانتے ہیں کہ یہ جو کسانوں کا بہترین, یہ ان کے پاس تھا کہ انہیں پتا تھا کہ بمپر کراپ ہونی ہے, ہم نے نہیں لینا, بہترین ان کی کراپ ہوئی ہے, ان کو یہاں یوٹیلائز کرنی چاہیے تھی. آپ ہم صوبوں پہ بھی نہیں دے سکتے, یہ کوئی طریقہ نہیں ہے. اس کے علاوہ ہیلتھ کیئر کی جو خان صاحب نے صحت کارڈ دیا وہ آپ نے لے لیا. جن لوگوں کی سیلریز تھی 20-20 ہزار, وہ لوگوں نے لاکھوں کے اپنے آپریشن کروائے. شکریہ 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 جی. وائنڈ اپ کریں ایک آدھے منٹ میں. میں آخر میں یہ کہنا چاہوں گی کہ خدارا آپ اس ملک کو چلانے کا سوچیں. آپ جو سوچ رہے ہیں آپ یہ نہ سوچیں کہ ہم یہ آ رہے ہیں سیلری لے کے جائیں. آپ اس ایوان کو مقدس سمجھیں. لا اور کانسٹیٹیوشن کے حساب سے ہمیں حق ملنا چاہیے, ہمارے ججز کو پریشرائز نہیں کرنا چاہیے. اور یہاں آ کے ہمارے منسٹرز ہمیں جواب دیں, یہ نہیں کہ ہمارے جو کویسچن اینڈ آنسرز ہیں اس میں سے 10 کے آنسر اور 20-30-40 کے ویسی سٹار بنے اور لکھا ہو کہ ریپلائز نہیں ہے. This is very unfortunate and professionally negligent. We need to tackle this, sir. بہت شکریہ اسپیکر صاحب. پاکستان زندہ باد, عمران خان زندہ باد. روزنامہ قدرت کی ویڈیو دیکھنے کے لیے ابھی یوٹیوب چینل پر سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر بھی کلک کریں.